अस्सलाम वालेकुम भली कार ऐं हक़ मौजूद दिस इज़त सबीर शाह ऐं तव्हां ॾिसी रहिया आहियो आवाज़ 360। नाज़रीन, अॼु पाण ॻाल्हाईंदासीं अबाउट द लाहौर अबडक्शन केस। स्टेफनी एड्रियाना ऐं एस्ट्रिड गैब्रिएला रॉबिन्सन क्लेम कयो आहे त उन्हनि खे अबडक्ट कयो वियो, पंहिंजे ख़्वाहिश जे अगेंस्ट उन्हनि खे किडनैप कयो वियो, टॉर्चर कयो वियो ऐं उन खां पोइ सेक्शुअल असॉल्ट जा बि उन्हनि एलिगेशन्स आहिनि क्लेम कयो आहे। लाहौर पुलिस जो चवणु आहे त उन्हनि खे बाज़ियाब कयो वियो, लेकिन उन्हनि जी स्टेटमेंट जे मुताबिक़ उहे भॼी पंहिंजी जान बचाए निकितियूं आहिनि। कुझु बिज़नेस रिलेटेड अपडेट्स बि आहिनि त कुझु मनी ट्रांसफ़र ऐं मनी एक्सचेंज जूं ॻाल्हियूं बि थियूं आहिनि ऐं उन खां पोइ रज़ा डार जो नालो साम्हूं आयो आहे इन केस में। हिकिड़ो अहिड़ो केस जेको पाकिस्तान जे लाइ तमामु घणो सेंसिटिव आहे। इन में एतिरा इन्फ्लुएंशियल माण्हू शामिल आहिनि कि इन ते सोचियो पियो वञे त छा इहो इन्फ्लुएंस हक़ खे ऐं सच खे रोकींदो या उन खे अफेक्ट कंदो, इन्फ्लुएंस कंदो, केतिरे हद ताईं। ऐं एज़ वी ऑल नो ट्रायल्स ऐं इहे तमामु ज़रूरी आहिनि। इंटरनेशनल मीडिया जिते इन्वॉल्व आहे, कंहिं बि तरह जो जिते हक़ इंसाफ़ जी ॻाल्हि कई वञे त उन जे लाइ फोरेंसिक्स, रिसर्च, इन्वेस्टिगेशन, प्रॉपर प्रोटोकॉल फॉलो करणु ऐं जल्द प्रोटोकॉल फॉलो करणु तमामु घणो ज़रूरी आहे। बिकॉज अगेन जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड। इन टॉपिक ते असां हिकिड़ो लॉ एक्सपर्ट असां सां गॾु खई आहे विच इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। ऐं चाहियां थी त लेट्स वेलकम बैरिस्टर अमरीन कुरैशी साहिबा असांखे जॉइन कयो आहे। जी अमरीन कुरैशी साहिबा, होप यू डूइंग वेल। ये बैरून मुल्की औरतें, उनका जो अबडक्शन का केस है तमाम सीवियर और सीरियस केस है। इस पर क्या डेवलपमेंट्स हैं, ओवरऑल DIG लाहौर की क्या स्टेटमेंट्स हैं, अगर उनको बाजियाब किया गया या वो भागी हैं उस पूरे सिचुएशन से, ज़रा इसके ऊपर बात करेंगे। जी जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। अभी जो स्टेटमेंट जो अभी भी आई है CRPC के अंडर 164 पे एक एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है इस केस में, बट एट द सेम टाइम इस वक्त क्योंकि हर चीज जो है 100% नहीं है, आपको बहुत जरूरी है दोनों पार्टीज को टाइम देना, बिकॉज एक सोशल मीडिया या मीडिया प्रेशर होता है, पॉलिटिकल प्रेशर भी है इस केस में। सो आई थिंक इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि फोरेंसिक्स जितनी देर तक फोरेंसिक रिपोर्ट्स नहीं आती, यानी कि जो इनके फोन कॉल्स इनके आपस में हुए हैं, जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं, जो भी मेडिकल एंगल से जितनी देर तक पुलिस से वेरीफाइड, प्रोसिक्यूशन से वेरीफाइड फोरेंसिक रिपोर्ट मैजिस्ट्रेट कोर्ट के पास नहीं आती और वहां से ऑर्डर नहीं आता और यहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं होती, उस पे फाइनल कोई भी एक डिसीजन देना या ओपिनियन देना, आई फाइंड इट अनफेयर। सो आई ट्रूली बिलीव कि दोनों पार्टीज को चांस देना चाहिए। प्रोटेक्शन टू बोथ द पार्टीज इज इम्पोर्टेंट, ताकि उनके पास जो राइट टू फेयर ट्रायल है, हमारा आईनी हक है, दोनों पार्टीज को मिलना चाहिए। कंप्लेनेंट्स के लिए भी बहुत ज़रूरी है, फॉरेन नेशनल्स हैं, हमारे पास इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं, यूनाइटेड नेशंस की कन्वेंशंस हैं जिसके ऊपर हमने काम भी किया हुआ है, और हमें बड़ा ज़रूरी है कि एक तो इंटरनेशनल मीडिया जब ये इस चीज़ को अगर उठाता है, उस पर जो इमेज जाता है, हमारा बहुत ज़रूरी है कि हम इनको प्रॉपर तरीके से, पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हर चीज़ ऑन टाइम करें, बिल्कुल कोई डिले ना हो, जो एक हमारा एक अनफॉर्चुनेटली नॉर्मल केसेस में हो जाता है, और चालान टाइम पे दें, हर चीज़ बिल्कुल प्रोटोकॉल के साथ दें। एंड आई थिंक इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट फॉर एवरी विक्टिम जो इस सिचुएशन में होता है कि आप उसको विदाउट एनी पॉलिटिकल प्रेशर और विदाउट एनी मीडिया प्रेशर आप इस केस को लें, और बिल्कुल जैसे आप लोग कर रहे हैं इसके ऊपर बात करनी की बहुत ज़रूरी है, ताकि जो लोग अगर अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल कर रहे हैं और अनइमेजिनेबल जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, अनइमेजिनेबल लेवल पे अगर ये कुछ असल में हुआ है तो डेफिनेटली इसमें कानून हरकत में आएगा, और अगर ये चीज़ें हुई हैं और ये साबित होती हैं अदालत में, तो डेफिनेटली कोई भी हो उसका लीगल कॉन्सिक्वेंसेस हैं, और उनको डेफिनेटली उनको नज़र भी आ रहा होगा कि लीगल कॉन्सिक्वेंसेस जिस तरीके से आगे अरेस्ट हो गए हैं, इर्रिस्पेक्टिव के बड़े नाम सामने आए हैं। मगर ये ज़रूर है कि वंस एक अदालत 100% करके एक डिसीजन देगी तो उसके जिसको जेल होनी है और सज़ा होनी है वो तो डेफिनेटली इस केस में नज़र आएगा।
کہ یہ ہو گئی. مس اسٹیفنی ایڈریانا اینڈ ایسٹرڈ گیبریلا رابنسن، ان دونوں کا یہ کہنا تھا کہ ان کو ایک آئیڈینٹیفائڈ گھر میں رکھا گیا، آف کورس زبردستی رکھا گیا، اور اس کے بعد ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اوور آل یہ بھی بات سامنے کہ دے اوڈ رضادار سم منی. اس کے اوپر اگر کہیں کہ ہم ان دونوں کو یہ اگر اپنے ملک سیفلی ہوپ فلی چلی جاتی ہیں تو پھر یہ پروسیڈنگز کا کیا بنے گا؟ پروسیڈنگز کس طرح ہوں گی ان کی، جہاں پہ رپورٹس یا ان کے جہاں سے اوپینینز ان کے ریکوائرڈ ہوں گے، جہاں پہ ان کا وٹنس اور اسٹیٹمنٹ ریکوائرڈ ہوگی، وہ ٹیک اپ کیسے ہوگی؟ یور لا ایکسپرٹ یور سیلف، لیٹس ٹاک اباؤٹ دیٹ. جی. So what, like I said earlier, forensics, forensics بہت important ہے ان کا میڈیکل ایگزامینیشن، اور like I said ان کے جو فون ریکارڈز ہیں، جو بھی ان کی بینک کی ٹرانزیکشنز ہیں، یہ ساری جو چیزیں ہیں اس کے لیے ابھی while they're here یہ I'm sure یہ اس وقت سارا کچھ ہو رہا ہے، اور وہ ہو بھی چکا ہوگا. سو وہ بڑی بیونڈ ریزنبل ڈاؤٹ والی جو کریڈیبل ایویڈنس ہوتی ہے نا، وہ ان کے پاس آلریڈی ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ اسی ایویڈنس سے ہی پتا چل جائے گا کہ ویدر دی اکیوزڈ از گلٹی اور ناٹ گلٹی، انہی میڈیکل سے اور فورینزکس وغیرہ سے. اور باقی جو اسٹیٹمنٹ ہیں، وٹنس اسٹیٹمنٹس وغیرہ، وہ تو ابھی آپ زوم وغیرہ پہ بھی عدالتیں جو ہیں وہ کر سکتی ہیں. سو آئی ڈونٹ فیل کہ ان کو یہاں پہ رکھنے کی ضرورت ہے، اسپیشلی جب آپ کے پاس ریپ وکٹمز وغیرہ ہوتے ہیں، ان کی پروٹیکشن بہت ضروری ہے. اور اگر آپ کسی اور ملک میں ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ اتنے بڑے اور انفلوئنشل نام آ رہے ہیں، ان کی پروٹیکشن بہت بہت ضروری ہے. اور اس میں گاڈ فوربڈ کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے کہ کوئی اور ان کو ہارم کرنے کی کوشش کرتا ہے یا تھریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ پاکستان کے امیج کے لیے بہت غلط بات ہے. اسی لیے آئی وڈ سجیسٹ کہ let them go after taking the forensics، جو بھی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، فون لے لیں ان کا، کمپیوٹر لے لیں، میڈیکل کروا لیں، اور اس کے بعد پھر یہ جا کے اپنے وکیل کو ہائر کر کے they can میک شور کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وایا آن لائن وغیرہ بھی ہو. مگر واٹ شوڈ ناٹ ہیپن از کہ جسٹس نہ ملے. یہ چیز اس کو دبانا نہیں ہے، اور اس چیز کو ضرور ہائی لائٹ کرنا ہے، تاکہ یہ دیکھیں نا ڈی ایچ اے جیسی جگہ پہ یہ حرکتیں ہو رہی ہیں اور ان ڈی ایچ اے والوں کو پتہ نہیں ہے. وی نیڈ ٹو میک شیور کہ بھائی جتنی بھی یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، دے شوڈ بی چیکنگ کہ بھائی کس کو رینٹ پہ دے رہے ہیں. بڑے نام سن کے یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ لوگ چیک نہ کریں وہاں پہ کیا ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. سو دس از اے ہیوج کنسرن اینڈ اٹ شوڈ بی ہائی لائٹڈ کہ بھائی واٹ از ہیپننگ ان دس کنٹری. ایبسلیوٹلی. ویسے آپ نے امپورٹنس کی بات کی، فورینسک رپورٹ کی امپورٹنس کی بات کی. ایسٹیمیٹڈ ہم کب تک پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ فورینسک رپورٹ ہمارے پاس تھرلی بن کے آ جائے گی؟ آئی تھنک فورینسک رپورٹ جیسے ہی وکٹم آتا ہے تو اس کا ون آف دا فرسٹ تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو ڈو از کہ آپ کے آئی ڈونٹ نو اگر آپ دیکھ رہے آپ کے ریپ کرائسس سیلز ہیں ابھی تو ہر ہاسپٹل میں ہے. سو وہاں پہ آپ کا میڈیکل ہوتا ہے. تو آئی تھنک ڈپینڈ کرتا ہے. آئی ایم ہوپنگ کہ ود ان دس ویک جو ہے وہ ان کے پاس آ جائے. فورینسک جو میڈیکل جو فزیکل ہے وہ تو بہت جلدی آ جانا چاہیے. مگر جہاں پہ بات آتی ہے جو ڈیوائسز ہیں، کیونکہ لیپ ٹاپ میں اور پھر کیونکہ منی کا ٹرانزیکشن ہے، وہ آبویسلی جو ریلیونٹ آپ کی گورنمنٹ اتھارٹیز ہیں وہ جب ایک دفعہ سارا ڈیٹا کر کے وہ جب رپورٹ فائل کریں گی FIA یا جو بھی ریلیونٹ ہے، تو وہ پھر ان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. مگر لائک آئی سیڈ پولیس FIA جو آپ کے میڈیکل کے جو لیگل میڈیکل آفیسرز ہوتے ہیں جو یہ فورینزکس کرتے ہیں، ان کو بہت ضروری ہے کہ اس کیس میں وداؤٹ فیل اس کو بالکل ایوری ڈے پہ کر کے ڈے ٹو ڈے پہ کر کے اس کو ختم کریں اور جا کے اس کی رپورٹ دائر کریں تاکہ جسٹس کین بی ڈیلیورڈ. بس یہاں پہ دو چیزیں ہیں جو بڑی فیکٹرز ہیں جو باہر آ رہے ہیں اور لوگ اس کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کو ابڈکٹ کیا گیا، ان کو سیکشول اسالٹ کا بھی نشانہ بنایا گیا، ٹارچر کیا گیا ان کو، یہ بھی ان کا کلیم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ کوئی منی ریلیٹڈ ٹرانزیکشنز ہوئے ہیں، کوئی بزنس ریلیٹڈ ٹرانزیکشن ہوئے ہیں. Now I want to focus on the fact that these are two separate things. Even though اگر کوئی ٹرانزیکشن انوالو تھا یا کوئی بزنس ڈیولپمنٹ یا ڈیل تھی بھی، تو اس کے بعد بھی جو ہے اسالٹ، سیکشول اسالٹ اور کڈنیپنگ کا کیس جو ہے اور اس کی جو سیویرٹی ہے وہ اپنا لیگل گراؤنڈ تو ہولڈ کرتی ہے. تو اس کے اوپر آپ کا کیا اوپینین ہے؟ دیز ٹو آر ڈیفینیٹلی ناٹ اگینسٹ ایچ ادر. ایک دوسرے کو کینسل آؤٹ تو یہ نہیں کر دیتے. ول دے بی ٹریٹڈ سیپریٹلی اور is the money issue is going to be taken up against the main matter جو کہ torture اور sexual assault اور abduction کا ہے؟ In none of these things actually
justify what has happened to them. And I also feel कि Absolutely. भाई ये we have to make sure कि all of these offenses 1 2 3 4 करके sexual assault हो गया, money matter के ऊपर कोई इनका कोई चल रहा था, dispute था, जो भी है, ये एक एक चीज को देखा जाएगा, ये इश्यूज फ्रेम होंगे अदालत में, मगर कभी भी इसको कैंसल आउट नहीं करेंगे. और ये भी नजर आएगा कि क्या बात कुछ और तो नहीं थी, क्या कोई मनी रिलेटेड इशू तो नहीं था. लेट मी बी वेरी बैलेंस्ड अबाउट दिस कि क्या ये तो नहीं था कि सिर्फ पैसे लेन देन की बात थी और गलत कोई इल्जाम लगाया गया. बिल्कुल. So I truly believe, as a human rights lawyer, it's very important for me to say that we all have a right to fair trial, and we are all innocent until proven guilty by the court of law. Therefore, everyone needs to thoda sa na step back, see, and I hope कि justice is prevailed. जो सबसे important बात है वो ये है कि without pressure from either side, may that be international pressure, may that be political pressure, हमें, और मुझे नहीं लगता कि जिस तरीके से मीडिया काम कर रहा है और जैसे आप लोग भी कर रहे हैं और जैसे पुलिस कर रही है, हमारी सीएम कर रहे हैं, जो वाडवा साहब की जो अभी स्टेटमेंट भी आई है कि ये नजर आ रहा है कि विद इन आवर सिस्टम वी हैव पीपल हु आर स्पीकिंग अप, एंड दैट शोज कि हम लोग जो हैं इसको ऐसे नहीं जाने देंगे. वी विल मेक श्योर कि जस्टिस इज डन, एंड whoever has done something which is illegal and unlawful, उनके consequences होंगे. So I think this is a big development, और इंशाल्लाह अल्लाह खैर रखे, एक अच्छी और प्रॉपर और सॉलिड डिसीजन जो है अदालत के जो जजेस हैं वो, अब जजेस के ऊपर भी बड़ा प्रेशर होगा और वहाँ पे कोई इशू ना हो, तो वो मैं आपको गारंटी नहीं दे सकती, बट आई रियली होप कि यू मस्ट नो कि पॉलिटिकल प्रेशर, इन्फ्लुएंशियल लोगों के जब नाम आ जाते हैं तो मैटर काफ़ी सीरियस हो जाता है. इवन छोटे से छोटा जो क्लर्क है, तो बड़े से बड़ा कोई अपॉइंटेड लेट्स से ऑफिसर है, इन्फ्लुएंस इज़ अ रियल फैक्टर. तो क्या आपको लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ओवरऑल इसको कम्प्लीटली बायसली कैरी आउट कर पाएगी, डिस्पाइट द फैक्ट कि इन्फ्लुएंशियल फैक्टर इंटरनेशनल के तरफ से भी हमें काफ़ी जो है प्रेशर आएगा, लेकिन उसके बावजूद इंटरनल हमारे जो इन्फ्लुएंसेस हैं इसके ऊपर, इस केस पे ख़ास तौर पे, वो भी बहुत पावरफुल हैं. तो डू यू थिंक कि जस्टिस एक्चुअली विल प्रिवेल? क्या चांसेस हैं इसके? ये क्या एलिमेंट्स अफेक्ट नहीं करेंगे केस को? शायद देखें, मुझे इन ऑल ऑनेस्टी मुझे लगता है कि शायद नहीं करेंगे. हमारी एक समहाउ एक बैलेंस हो गया है. हमारी जो गवर्नमेंटल सिस्टम है उसमें सिर्फ एक साइड से काम नहीं होता, ओवरऑल आप सारा कुछ देके फिर आप चलते हैं. सो आई एम होपिंग कि यहाँ पे किसी किस्म का अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं आएगा. और इन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब आप देख सकती हैं कि अरेस्ट कर लिया है, स्टेटमेंट्स आ रही हैं. सो आई थिंक ये एक बहुत पॉजिटिव और बड़ा ही जस्टिफाइबल मूव है इन ऑर्डर टू इंश्योर कि जो सिटीजन्स है ना, जो गवर्नमेंट का काम क्या है कि भाई योर सिटीजन शुड नॉट फील अनसेफ, कि भाई आप लोग ये भी कर सकते हैं. तो आई थिंक ये जो एटलीस्ट हम अभी तक जो देखने में आ रहा है वो ये आ रहा है कि गवर्नमेंट इज मेकिंग श्योर कि भाई उनकी तरफ से ऐसा कोई अनड्यू प्रेशर ना हो. इसलिए अरेस्ट आपको नजर आ रहे हैं, बड़े लोगों के अरेस्ट हुए हैं. सो आई एम होपिंग कि ऐसा कुछ ना हो, एंड आई हैव रियली हाई होप्स दिस टाइम कि ये जो है केस एज पर द एंटी रेप एक्ट ट्रायल एंड प्रोसीजर 2021 उसके थ्रू और जिस तरीके से should be carried forward and justice is prevailed. Okay. Thank you so much miss for joining. Thank you so much. जी नाज़रीन, असां सां गॾु हुयूं बैरिस्टर अमरीन कुरैशी साहिबा. पाण ॿुधाए रहियूं हुयूं अबाउट लाहौर केस, लाहौर में जेके फॉरेन औरतुनि जी अबडक्शन जो केस थियो उन ते असां ॻाल्हाए रहिया हुआसीं. इन ई सां हलूं था हिकिड़ी शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जी तरफ़. ब्रेक खां पोइ तव्हां सां वापसि मिलंदासीं ऑन आवाज़ 360.